नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आपका अपने YouTube चैनल हिंदुस्तान स्पेशल में हार्दिक अभिनंदन। चीन और भारत के बीच तनाव कम होने से पाकिस्तानी मीडिया नाखुश है। दोनों देशों ने डिसएंगेजमेंट शुरू कर दी है। चीनी मीडिया से तो पाकिस्तानी मीडिया को कोई खबर नहीं मिलती, इसलिए उनके पास इंडियन मीडिया ही एक सोर्स है अपडेट के लिए। चीन अपनी सारी खबरों को अंदर ही रखता है और कोई भी खबर बाहर नहीं आने देता। उनके मीडिया को परमिशन नहीं है कोई भी सरकारी खबर देने की। एक बड़ा ही कंट्रोल मीडिया है चाइना का। पाकिस्तानी मीडिया ये मान रहा है कि चीन के सैनिक अपनी पहली पोजीशन में चले जाएंगे। इसमें भारतीय डिप्लोमेसी की जीत हुई है। जैसे कि दोनों देशों के बीच बातचीत चलती रही और चाइना को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ा। आज की वीडियो में रिजवान राजी और उसके पैनल ने और क्या कहा, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। अब तक की इस खित्ते की सबसे अहम खबर यह है कि चाइना और इंडिया जिनके दरमियान गुज़िश्ता कई हफ्तों से एक टेंशन की कैफियत तारी थी, अब वहाँ पे डिसंगेजमेंट शुरू हो गई है। आईबाल टू आईबाल जो उनके आर्म पर्सनल बैठे हुए थे वो पीछे हटेंगे। अब इसके अंदर जो चाइना की तरफ से प्रेस रिलीज आई है और जिसको बीबीसी ने भी कोट किया है और जिसको इंडियन मीडिया ने अपने तरीके से रिपोर्ट किया है, उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो पहले से मौजूद तमाम एग्रीमेंट्स हैं दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी हवाले से, उसको ऑनर किया जाएगा और जो वहाँ पे कोर लोकल कमांडर लेवल के ऊपर जो नेगोशिएशन हुई थी गुज़िश्ता दिनों, उसके तमाम पॉइंट्स ऑनर होंगे। अब वो जो लोकल हुई थी और जिसके ऊपर इंडिया अटक गया था कि नहीं हम ये नहीं मानेंगे, वो ये था कि मौजूदा जो लेवल है जहाँ पे हम इस वक्त पहुँच गए हैं, इसको लिखा जाए इन डॉक्यूमेंट के यहाँ से हम डिसंगेजमेंट कर रहे हैं और हम पीछे को जा रहे हैं। अब सिलसिला ये है कि ये चाइना की पोजीशन थी, ये इंडिया की पोजीशन थी। चाइना अपनी पोजीशन से अंदर आया है और इंडिया उसे रोकने के लिए आगे गया है। अब क्या चाइना इधर से वापस उस पॉइंट पे चले जाएगा? नो। और क्या इंडिया यहाँ से वापस अपने उस पॉइंट पे चले जाएगा? नो। और ये कॉमन एरिया जिसमें दोनों फोर्सेस जो हैं वो पेट्रोल किया करती थी वो छोड़ दिया जाएगा। ये वो सारी डिटेल हैं जो कि जिसके आने का हम मुंतज़र हैं। ज़ाहिर है इंडिया की तरफ से ही आएंगी, चाइना की तरफ से तो वहाँ पे तो रजीम जो है वहाँ पे इस तरह का कोई तकल्लुफ़ नहीं किया जाता। इसके ऊपर बात करेंगे और साथ में अगर इसको कपल कर लें, इसके साथ क्लब कर लें कि इस वक्त साउथ चाइना सी के अंदर सिंगापुर, जापान और अमेरिका की मुश्तरका बहरी मशकें भी शुरू हो गई हैं और दो बहरी अड्डे जो हैं, दो बहरी बेड़े जो हैं इस वक्त वो अमेरिका के वो इस खित्ते में आ गए हैं। एक ताइवान में है, एक इन मशकों में शरीक है। तो क्या चाइना ने अपना एक महाज बंद करने की कोशिश की है? ये वो अहम सवाल है जो हम अपने पैनलिस्ट से की तरफ लेके जाएंगे। इंडिया ने डिसंगेजमेंट स्टार्ट कर दी है और इस वक्त इंडियन मीडिया जो है वो इसको अपनी एक बहुत बड़ी फतह करार दे रहा है मोदी की। ये बताइएगा कि ये जो चाइना ने आगे आया था, तो क्या वो चाइना उसी लेवल पे चला जाएगा सर जिस लेवल से उसने आगे वो आया था? जी मेरा ख्याल है रज़ी साहब कि ये जो इंडिया और चाइना का तनाज़ा है, ये अगर इतना फौरी नौयत का होता और इतनी जल्दी हल होने वाला होता तो शायद इसका जवाब हम ये दे सकते थे कि जी इनके दरमियान मसला हल हो गया। बुनियादी तौर पर देखिए ये मसला पैदा क्यों हुआ और चाइना को इंडिया से क्या तहफ़्फ़ुज़ात थे, इंडिया के वो कौन से इक़दाम थे जिनकी वजह से चाइना को आगे बढ़ना पड़ा। बेसिकली अब जो चाइना अपने मुल्क के अंदर जिस तरह की प्लानिंग लेके, जो हिकमत अमली लेके, जो दुनिया के लिए एक सादी एक प्लान लेके वो निकला था, उसमें इंडिया ने उसको अपना एक हरीफ बना लिया और हर जगह पे चाइना की मुखालफत की। ये मुखालफतें जो हैं वो इस हद तक हैं कि इंडिया समझता है कि चाइना को वो किसी भी जगह पे रोकना चाहे तो रोक सकता है। उसने उन मुतनाज़ इलाकों में वो कुछ कंस्ट्रक्शंस जो हैं वो ऐसी की जिसको चाइना अपने लिए एक ख़तरा समझ रहा था और वो जाहिर है कि उसके लिए तिब्बत और पाकिस्तान के लिए आने वाले रास्ते जो हैं उनका दिफा करना भी उसका मकसद था। अब ये सारे मामलात कोई हल नहीं हो गए। अब सी पैक की बात कर रहा हूँ। अब ये सारे मामलात कोई हल नहीं हो गए और आप देखें कि ये जो वापसी हुई है फौजों की, डिसएंगेजमेंट जिसे कहा जा रहा है, ये कोई चाइना की तरफ से महज सिर्फ उसकी तरफ से नहीं है बल्कि इंडिया की तरफ से भी है जी। अगर 1.5 किलोमीटर चाइना की फौजें जो हैं ये वापस गई हैं कुछ एरियाज से,
تو اتنی ہی واپسی جو ہے انڈین آرمی کی بھی ہوئی ہے. مودی کی جو وہاں پہ لداخ کا دورہ تھا اور اس کے بعد یہ جس طرح سے ان کے مذاکرات تو پہلے سے ہی چل رہے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو امریکہ کا اور جاپان کا اور سنگاپور کا اور یہ جو کنٹریز ساؤتھ چائنا سی میں ہیں, یہ امریکہ نے بیسیکلی, دیکھیے ٹرمپ نے یہ شروع کہاں سے کیا, انہوں نے یہ جو اپنا کرونا وائرس والا ایشو تھا اس پہ آ کے تو چائنا کے خلاف ایکشن لینے کی انہوں نے اعلان کر دیا. یہ انڈیا کو ایک ایسی سپورٹ تھی جو انڈیا اپنے لیے خواب کی طرح دیکھ رہا تھا. اب انڈیا کو اگر وہ سپورٹ ملی ہے تو چائنا میرے خیال کے مطابق ایک بہتر حکمت عملی کے تحت انڈیا کو یہ موقع فراہم نہیں کرے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ چائنا کے اپنے جو مفادات ہیں اس میں چائنا کے ساتھ, انڈیا کے ساتھ جو ان کی ٹریڈ ہے یہ انہوں نے ضائع نہیں ہونے دینی. جو انہوں نے سرمایہ کاری کی ہے اس کو ضائع نہیں ہونے دینا. چائنا نے دیکھیے انڈیا کے ساتھ اپنی ٹریڈ کو, جو ان کا ٹارگٹ تھا 200 ارب ڈالر تک تھا, 200 بلین ڈالر, وہ وہاں تک انہوں نے اس کو لے کے جانا تھا, دو طرفہ, اور وہ لے کے جائیں گے. اور اس معاملے کو وہ بالکل الگ رکھ کے ساتھ ساتھ کامیابی کے ساتھ آگے بھی اس میں چل رہے ہیں. اور انڈیا میں اس پہ چائنا کا بائیکاٹ کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں. یہ سارا کچھ میرے اپنے خیال کے مطابق ایسا ہے کہ جس میں ابھی ہم یہ قطعی طور پہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک تو یہ کوئی تنازع ختم ہو گیا, دوسری بات یہ ہے کہ جو ڈس انگیجمنٹ ہے یہ تمام ان متنازع علاقوں سے ہے جہاں پہ انڈیا اور چائنا کا معاملہ تھا, بلکہ یہ میرے اپنے خیال کے مطابق چند ایک علاقوں میں ہوئی ہے. اور اس میں بھی ان کو فوری طور پہ ہم اس کو مکمل ہوتے نہیں دیکھیں گے, بلکہ ابھی شاید ہو سکتا ہے کہ یہ چند مہینے یا چند ہفتے کم از کم ضرور اس میں لگ جائیں. ہم نے جو 59 ان کی آن لائن ایپس تھیں ان کا بائیکاٹ کیا اور چائنا کو جو ہے وہ بائیکاٹ کی دھمکی دی, ٹریڈ بائیکاٹ کی, اور کہا کہ جناب آئندہ کسی پروجیکٹ کے اندر چائنا کو شریک نہیں کریں گے. اس کے نتیجے کے اندر چائنا انڈر پریشر آ کے تو ڈس انگیجمنٹ ہوا. یہ ایل او سی وغیرہ گرم تو نہیں ہونے جا رہی بھٹی صاحب؟ میرا مطلب ہے آپ ادھر سے ڈس انگیجمنٹ کر کے اپنا غصہ جو ہے وہ انڈین ہم پہ اتارنے آ جائیں. اگر رضوان صاحب آپ اپنے پروگراموں کے نکالیں کلپ جب ان کی یہ کیجویلٹیز ہوئی ہیں, تصادم ہوا ہے چائنا اور انڈیا کا, اس سے پہلے میں تواتر کے ساتھ ایک بات کہہ رہا تھا. جی بالکل, اگر آپ کو یاد ہو کہ یہ معاملہ بہت آگے تک نہیں جائے گا. ڈس انگیجمنٹ ہوئی ہے, کچھ چین جو ہے فنگر 5 سے 4 تک آیا ہے, اور کلیم اگرچہ انڈیا کا اس سے آگے ہے, لیکن آپ وہ کلیم کو نہیں دہرائیں گے. انہوں نے وہ اپنا جو پولیٹیکل آپ کہہ لیں نقصان ہوا ہے, پولیٹیکلی جو لاس ہوا ہے, اس کو اسی سے جو ہے وہ فل کرنا ہے, اس نقصان کو پورا کرنا ہے کہ دیکھیں جی وہ دیکھا پیچھے ہٹ گئے. تو بس انٹرنل کنزمپشن کے لیے یہ مودی کا مسئلہ تو حل ہو گیا. اب رہ گئی بات کہ جی بارڈر کے اوپر دوبارہ کوئی ایسا ایشو نہ ہو, تو لگتا نہیں ہے کہ اس ساری جو صورتحال اب تک بلڈ اپ ہوئی اس کے بعد کوئی مزید گنجائش رہ گئی ہے. اب رہ گیا ہمارا معاملہ. دیکھیں ہمارے ساتھ اس کا ایک جینون کنفلکٹ ہے کشمیر کے اوپر, اور اس کو یہ کھٹکتا ہے جوں کشمیر کے اندر جو جدوجہد تیز ہوگی, اس کا جو سارا پریشر ہے ہمارے اوپر آئے گا. ایل او سی کے اوپر تو مسلسل جو ہے وہ ٹھک ٹھک جاری ہے, اور یہ سویلین آبادیوں کو نشانہ بنا رہے ہیں مسلسل. پاکستان کی اس کے اوپر کیا پالیسی ہونی چاہیے, اوفینسو ہونی چاہیے, ڈیفینسو ہونی چاہیے, یہ وہ ڈیبیٹ ہے جس کے اوپر ہمیں بات کرنی چاہیے. دیکھیں پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ جو ہے وہ انڈیا کو سوٹ کرتی ہے, چائنا کے ساتھ انگیجمنٹ جو ہے وہ اس کو سوٹ نہیں کر رہی تھی. نہ صرف دیکھیں چائنا اور ان کی 100 بلین ڈالر کی جو ہے وہ ٹریڈ ہے, اور وہاں پہ چینی کمپنیوں کو جس طرح سے بین کیا اس کے اوپر بڑی چین اس طرح سے چیزوں کو نہیں لیتا.